बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूं तो पाकिस्तान का शुमार दुनिया के बड़े ज़रीब ममालिक में होता है और हम दावा भी करते हैं कि हम जो है वो दुनिया का एक बड़ा ज़रीब मुल्क है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली यहाँ की ज़राअत जो है वो आज तबाही से दो चार है। कोई भी फसल आप उठा के देख लें, उसमें किसान को फ़ायदा नहीं हो रहा। आप देख लें कि कितना बड़ा ज़रीब मुल्क, वो दालें, प्याज और टमाटर जिनकी मालियत तकरीबन 100 अरब रुपए बनती है, वो सालाना बैरून ममालिक से इंपोर्ट करता है। आपके घर के चूल्हे में बनने वाली दाल किस मुल्क से मंगवाई गई है? तमाम पहलुओं पर आज जो है वो बात करनी है। कितने टन सालाना दाल, माश, मूंग, मसूर जो है वो बैरून ममालिक से मंगवाई जाती है, कितनी मालियत की मंगवाई जाती है। प्याज और टमाटर जो है वो सालाना कितनी मालियत का मंगवाया जाता है और किन किन ममालिक से मंगवाया जाता है। आपने नाम भी नहीं सुने होंगे उन ममालिक के जहाँ की दाल जो है वो आपकी हंडिया में पकती है। वीडियो पर मजीद आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें। बात यह है कि पाकिस्तान बड़ा ज़रीब मुल्क होने के बावजूद अपनी ज़रूरियात की ना तो गंदम उगाता है, ना दालें उगाता है, ना टमाटर उगाता है, ना प्याज उगाता है। मतलब दालें भी बाहर से आ रही हैं, सब्जियां भी बाहर से आ रही हैं, गंदम भी बाहर से इंपोर्ट करनी पड़ती है। तो इतने बड़े ज़रीब मुल्क के लिए ये एक लम्हा फिक्री है। सबसे पहले अगर बात करें टमाटर की, तो पाकिस्तान जो है मौजूदा जो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के हुकाम है वो ये कहते हैं कि हमने टमाटर जो है वो 12,000 एकड़ पर चला गया था, हम उसको 20,000 एकड़ पर ले गए। लेकिन आपने देखा कि गुज़श्ता दिनों अब यही टमाटर जो है ये 800 से 900 रुपए फी किलोग्राम में फरोख्त होता रहा। और अगर हम इंपोर्ट की बात करें तो पाकिस्तान जो है वो सालाना 2,65,हजार टन, अब टन का मतलब ये होता है कि एक टन में 25 मन और 1000 किलोग्राम होते हैं। तो सालाना जो है वो 2,65,हजार टन जो है वो मुख्तलिफ ममालिक से टमाटर इंपोर्ट किया जाता है और इस पर जो लागत है वो 26 अरब 46 करोड़ रुपए आती है। आप देख लें कि 26 अरब रुपए का सालाना टमाटर जो है वो आप बाहर से इंपोर्ट करते हैं, हमारा डॉलर बाहर जाता है, मईशत पर बोझ पड़ता है। अगर यही टमाटर हमारे मुल्क में उगाया जाए तो उससे किसान भी मुस्तफीद हो। जब टमाटर उगाया जाता है तो उसका कोई मैकेनिज्म नहीं बनाया जाता। हमने देखा कि किसान जो है वो टमाटर नहरों में फेंकने पर मजबूर है। आज आप गोभी के हालात देख रहे हैं, पालक के हालात देख रहे हैं कि लोग जो है वो अपनी खड़ी फसलों में हल चला रहे हैं। उसकी वजह यह है कि अगर किसान उस फसल की जो है वो फसल वहां से लेता है, उसकी जो पैदावार है मंडी तक लेके जाता है, तो जो उसका अखराजात है मंडी तक पहुंचाने के बाद आना के उसके फसल को खेत से उठाने के, ट्रांसपोर्टेशन के, तो वो भी पूरे नहीं होते। तो नतीजतन किसान जो है वो सब्जियां जो है गोभी और पालक जैसी सब्जियां जो है उन पर हल चला रहा है। आलू का हाल भी जो है वो आपने देख लिया कि आलू की एक्सपोर्ट नहीं हो रही और 500 से 600 रुपए में फी बैग जो 50 किलो का आलू का बैग है वो इस वक्त मार्केट में सेल हो रहा है। किसान जो है इस पर चीख रहा है, चिल्ला रहा है। टमाटर अगर हम खुद उगाते हैं जो अपनी ज़रूरत का हो तो हमारा मुल्क जो है वो बेहतर चल सकता है, लोगों को सस्ता टमाटर मिल सकता है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमें अपनी टमाटर की ज़रूरत पूरी करने के लिए 4 ममालिक से जो है वो टमाटर मंगवाना पड़ता है। अफगानिस्तान से मंगवाते हैं, ईरान से मंगवाते हैं और नाइजीरिया से टमाटर। उसके साथ साथ अमेरिका से भी टमाटर आता है। आपको बड़ी हैरान कौन फिगर मैं बता रहा हूँ कि अमेरिका का टमाटर भी आपकी हंडिया तक पहुँचता है। दूसरे नंबर पर प्याज की बात कर लेते हैं तो पाकिस्तान जो है वो सालाना 3,70,000 टन जो है वो मुख्तलिफ ममालिक से प्याज मंगवाता है, इंपोर्ट करता है और इस पर जो है वो 16 अरब 87 करोड़ रुपए की लागत एक साल में आती है। प्याज जो है वो हम अफगानिस्तान से मंगवाते हैं, ईरान से मंगवाते हैं, चीन, उज़्बेकिस्तान, अल्बानिया और अमेरिका जैसे ममालिक से जो है वो पाकिस्तान प्याज जो है वो इंपोर्ट करता है। अब आ जाते हैं दालों की तरफ। तकरीबन 70-75 अरब रुपए की सालाना दालें जो है वो पाकिस्तान मुख्तलिफ ममालिक से इंपोर्ट करता है और वो ममालिक जो दुनिया में करीब तरीन ममालिक समझे जाते हैं वो भी हमें दालें जो है वो बेचते हैं। और हम इतना बड़ा रकबा लेके, इतना बड़ा ज़रीब मुल्क होने के बावजूद
اپنی ضرورت کی دالیں جو ہیں وہ بھی پیدا نہیں کر سکتے۔ دال چنا کی بات کریں تو 1,12,000 ٹن جو ہے وہ ہم نے گزشتہ ایک سال کے دوران جو ہے وہ مختلف ممالک سے امپورٹ کی ہے، اور اس پر 23,45 کروڑ روپے بھی ہم نے جو ہے وہ خرچے ہیں۔ دال چنا جو ہے وہ تقریباً 9 سے 10 ممالک سے ہم جو ہے وہ امپورٹ کرتے ہیں۔ اس میں روس ہے، آسٹریلیا ہے، تنزانیہ ہے، امریکہ، کینیڈا، ارجنٹینا، میانمار ہے، ایران ہے، ایتھوپیا جس کو دنیا کا غریب ترین ملک سمجھا جاتا ہے، وہاں سے دال منگواتے ہیں، اور مالدیو سے بھی ہم جو ہے وہ دالیں اپنے ملک میں امپورٹ کرتے ہیں۔ اب آگے بات کر لیتے ہیں دال ماش کی۔ تو دال ماش جو ہے وہ 96,500 ٹن جو ہے وہ مختلف ممالک سے سالانہ امپورٹ کی جاتی ہے۔ آپ دیکھ لیں کہ دال ماش جو ہے وہ سب سے مہنگی دال ہے، 500 سے 600 روپے سالانہ جو ہے کلو گرام جو ہے اس کا ریٹ رہتا ہے پاکستان کے اندر۔ لیکن آپ دیکھ لیں کہ وہ بھی ہمیں بیرون ممالک سے امپورٹ کرنی پڑتی ہے، اور 25 ارب 70 کروڑ روپے ہم جو ہے وہ دال ماش کی امپورٹ پر جو ہے وہ سالانہ لگاتے ہیں۔ میانمار، افغانستان، تھائی لینڈ اور ایران سے جو ہے وہ ہم دال ماش جو ہے وہ منگواتے ہیں۔ دال مسور کی بات کر لیں تو 1,38,000 ٹن جو ہے وہ سالانہ امپورٹ ہوتی ہے، 27 ارب روپے جو ہے وہ دال مسور پر لاگت آتی ہے، اور کینیڈا، آسٹریلیا، روس اور افغانستان سے ہم جو ہے وہ دالیں بہت زیادہ منگواتے ہیں۔ اس کے علاوہ دال مسور کے بعد دال مونگ جو ہے اس کی بات کریں تو 63,000 ٹن جو ہے وہ سالانہ ہم مختلف ممالک سے امپورٹ کرتے ہیں، جس میں میانمار ہے، برازیل ہے، ارجنٹینا ہے، تنزانیہ ہے، کینیا ہے، آسٹریلیا، یوگنڈا، اور تھوڑی سی دال جو ہے وہ ہم نے انڈیا سے بھی منگوائی تھی۔ تو اس طرح 14 ارب 39 کروڑ روپے کی سالانہ جو ہے وہ دال مونگ ہم جو ہے وہ مختلف ممالک سے امپورٹ کر رہے ہیں۔ آپ نہ سبزیاں پیدا کر سکتے ہیں، نہ گندم پیدا کر سکتے ہیں، نہ دالیں آپ پیدا کر سکتے ہیں، نہ آپ کی انڈسٹری چل رہی ہے۔ تو ان حالات میں پاکستان جو ہے وہ کیسے بڑھ سکتا ہے؟ دعوے تو بہت کیے جاتے ہیں، لیکن ہم زرعی ملک ہونے کے باوجود اپنی زرعی ضرورت کی جو اجناس ہیں وہ بھی پیدا نہیں کر سکتے۔ آپ نے دیکھا کہ گندم جو ہے وہ ہم نے امپورٹ کی، جس کے نتیجے میں پاکستان میں گندم جو ہے بمپر کراپ ہوئی، اور اس کا کوئی خریدار نہیں ملا، اور پاکستان کا کسان جو ہے اس کا اس فصل کا ریٹ نہیں ملا۔ اب حالات یہ ہیں کہ جس طرح کی ادارے ہیں اور سبزی ہم باہر سے ٹماٹر اور پیاز امپورٹ کر دیتے ہیں، اگر پراپر میکنزم ہو کہ ہماری اتنی کھپت ہے، اتنی لینڈ پہ ہم نے کروانی ہے، جس کو کراپ زوننگ بھی کہتے ہیں، کہ اتنی لینڈ پہ کراپ ہم نے ٹماٹر کروانا ہے، اتنی پہ پیاز کروانا ہے، اتنی ہماری کھپت ہے، اتنی پہ دال ماش لگے گی، اتنی پہ مونگ لگے گی، اتنی پہ جو ہے وہ مسور ہم کاشت کروائیں گے۔ اگر اس طرح کی چیزیں کاشت کروا کر پراپر میکنزم کے ساتھ ہم چیزیں لے کر چلتے ہیں، تو یقیناً اس کا نہ صرف کسان جو ہے اس کو فائدہ ہوگا، بلکہ جو ملک کی معیشت ہے اس کو بھی اس کا بے تحاشا فائدہ ہو سکتا ہے۔ ہمارے یہاں کسان جو ہے اس کو بھی پراپر جو ہے وہ چیزیں نہیں کر رہا۔ کسان کے بھی اپنے طور پر فالٹ ہو سکتا ہے، لیکن زیادہ فالٹ جو ہے وہ حکومتی سطح پر ہے، کہ ہم نے کیسے کسان کو جو ہے وہ موٹیویٹ کرنا ہے، اور وہ ضرورت کی چیزیں جو ہے ہم نے کاشت کرنی ہے جو ہمارے ملک کے لیے، ہماری عوام کے لیے جو ہے وہ بہتر ہو۔ اب دیکھ لیں کہ اس وقت کنو اور آلو کا کسان جو ہے وہ بھی رو رہا ہے، گندم کا کسان کا جو ہے اس کی چیخیں آپ نے سنی۔ اب کنو اور آلو جو ہے اس کی ایکسپورٹ نہیں ہو رہی۔ اچھا دیکھ لیں کہ یہ جو دالیں ہیں، ٹماٹر، پیاز، ٹماٹر بھی ہم افغانستان سے منگواتے ہیں، پیاز بھی منگواتے ہیں، دال جو ہے، دال ماش جو ہے وہ بھی ہم افغانستان سے منگواتے ہیں، دال مسور جو ہے وہ بھی افغانستان سے منگواتے ہیں، دال مونگ جو ہے وہ بھی ہم منگواتے ہیں۔ تو اس طرح تمام دالیں اور تمام سبزیاں، ہمیں تو بڑا دعویٰ ہوتا ہے کہ ہم افغانستان کو بہت کچھ بیچ رہے ہیں، تو ہم جو ہے وہ بڑا زیادہ مبادلہ کما رہے ہیں اور ہمیں پیسہ آ رہا ہے۔ یہ بات نہیں ہے، افغانستان بھی ہمیں بہت ساری چیزیں جو ہے وہ بیچ رہا ہے۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ افغانستان انڈیا کی طرف جا رہا ہے، ہمارے حالات خراب ہے، بارڈر بند ہے، تو اس کا فائدہ صرف پاکستان کو نہیں بلکہ افغانستان کو بھی اس سے زیادہ فائدہ ہے۔ تو یہ تمام معاملات ہیں جو آپ کے سامنے رکھنے تھے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔